इसका ये ढकना लगा हुआ है, इसको खोलना होता है। तो चलिए अब हम इसको यहाँ से इस स्क्रू की मदद से खोल लेते हैं। ये ढकना जो है यहाँ से ये इस तरह से बाहर आ जाएगा। तो जैसे ही दोस्तों हम इस्त्री की इस बैक साइड को खोलते हैं तो हमें यहाँ पर टोटल 3 स्ट्रिप्स जो हैं, 3 पतरियाँ नज़र आती हैं, 3 टर्मिनल नज़र आते हैं, जिनमें से 2 के ऊपर जो है हमारी ये तार लगी होती है, जो ये इस्त्री की तार होती है ये लगी होती है, और दूसरी 2 के ऊपर जो है वो ये इंडिकेटर लगा होता है, ये बल्ब लगा होता है। और ये इस चीज़ के लिए लगाया जाता है कि जब इस्त्री जो है वो ठंडी होती है तो ये बल्ब जल रहा होता है, और जब इस्त्री फुल गर्म हो जाती है तो ये बल्ब बंद हो जाता है। और इस तरह से आपने देखा होगा कि ये बल्ब जो है वो थोड़ी थोड़ी देर के बाद ऑफ होता है। तो ये इस चीज़ की इंडिकेशन होती है, निशानी होती है कि अब इस्त्री गर्म हो चुकी है, तो बल्ब बंद हो गया है, तो अब आप इस्त्री कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ जो मुझे याद आई है इसको देखने के बाद, तो वो मैं आपको बताता चलूँ कि आप यहाँ पर देखें तो ये दोनों तारों का जो आपस में डिस्टेंस है, यानी कि ये किसी ने बिल्कुल क्लोज़ जो है वो इसको लगाया है, और बिल्कुल क्लोज़ लगाने की वजह से यहाँ पर शॉर्ट सर्किट हुआ है, और शॉर्ट सर्किट की वजह से आप देखेंगे यहाँ पर ये जगह जो है वो काली हुई है। तो मोस्टली ज़्यादातर जो लोगों के घरों में इस्त्रियाँ हैं, उनमें जो सबसे ज़्यादा कॉमन मसला आता है वो यही आता है कि चूँकि यहाँ पे इन पत्रियों का आपस में डिस्टेंस बहुत ही कम होता है, और अगर आप तारें बिल्कुल जो हैं वो क्लोज़ करके लगाते हैं तो यहाँ पर शॉर्ट सर्किट हो सकता है, और इसकी ये तार जो है ये जल सकती है। सबसे पहला स्टेप जो आपने यहाँ पर इसको चेक करने के लिए करना है वो ये करना है कि हमने इसकी इस तार को, यानी कि जो तार है इसको चेक करना है। वैसे इस इस्त्री में तो ये तार ठीक है, क्योंकि हमने देखा है कि इसकी जो लाइट है ये ऑन हो रही थी, लेकिन फिर भी एहतियातन हम इस तार को चेक करेंगे। और इसको चेक करने के लिए हम इसकी जो 2 स्क्रू हैं जहाँ पर ये तार लगी हुई है इसको खोल लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने ये तीनों जो पतरियाँ हैं इनको आज़ाद कर दिया है, जिनमें से 2 के ऊपर ये इंडिकेशन लाइट लगी हुई थी, और 2 के ऊपर जो है वो ये तार लगी हुई थी। अब इनके कनेक्शन आपस में कैसे होते हैं वो मैं आपको आखिर में बताऊंगा। पहले मैं आपको इसका फॉल्ट ट्रेस करने का तरीका बताता हूँ। अब हमने सबसे पहला काम जो ये करना है वो ये करना है कि इस तार को चेक करना है कि क्या ये तार जो है वो अंदर से ठीक है या फिर नहीं। और इसको चेक करने के लिए हम जिस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे उसका नाम है सीरीज़ टेस्ट बोर्ड। ये सीरीज़ टेस्ट बोर्ड दोस्तों किसी भी सर्किट या वायर की कंटिन्यूटी, यानी कि उसका तसलसल चेक करने के लिए होता है। ये क्या चीज़ होता है और कैसे काम करता है, इसके ऊपर मैं पहले भी जो है वो पिछली वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखी तो आप वो मेरे इस चैनल में जाकर देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इस वायर को जो है वो इस सीरीज़ टेस्ट बोर्ड की मदद से चेक करेंगे। और उसके लिए तरीका ये होगा कि हम इसका ये जो प्लग है इसको इस सॉकेट में लगा देंगे, और उसके बाद इन दोनों वायर्स को आपस में टच करेंगे। और अगर ये वायर अंदर से बिल्कुल ठीक हुई तो ये जो लैंप लगा हुआ है, जो बल्ब लगा हुआ है, ये ऑन हो जाएगा, रोशन हो जाएगा। और अगर ये ख़राब हुई, अंदर से ओपन हुई, तो सर्किट कंप्लीट नहीं होगा और ये बल्ब ऑफ ही रहेगा। तो चलिए अब इसको चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसका ये जो प्लग है ये इस सॉकेट के अंदर लगा लिया है, और अब मैं इसके दोनों टर्मिनल आपस में शॉर्ट करता हूं। तो ये देखेंगे मैं जैसे इसको शॉर्ट कर रहा हूं तो इसके बाद ये लैंप ऑन हो रहा है। तो इसका मतलब है कि ये जो वायर है इस्त्री की ये बिल्कुल ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों वो ये है कि हमने इस इस्त्री को जो है वो, अब इसकी ये जो प्लेट है इसको यहाँ से उतार लेना है। ये सेंटर में इस तरह से फिक्स होती है, और यहाँ पर आपको इसके नीचे ये 2 अदद जो है वो स्क्रू नज़र आएंगे, इन दोनों को हमने खोल लेना है। तो चलिए अब इनको खोल लेते हैं। ये दोनों स्क्रू खोलने के ऊपर आपको इसका जो हैंडल है ये जो है ये उतर जाएगा, और उसके बाद हमने इसकी ये जो स्टील की ऊपर ये ढकना रखा हुआ है इसको भी उतार लेना है। और ये इसका जो है ये रॉड है, लीवर है, जो कि इसके टॉप के ऊपर लगे हुए सेलेक्टर स्विच को मूव करता है। यहाँ तक खोल लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है वो एक वेट नज़र आएगा। ये वज़न के लिए जो है इन्होंने एक ये आयरन का पीस, ये एक लोहा रखा होता है, तो हमने इसको भी जो है वो यहाँ से रिमूव कर लेना है, उतार लेना है। उसके लिए आपको यहाँ पर ये 3 स्क्रू नज़र आएंगे, तो इन तीनों स्क्रूज़ को भी हमने खोल लेना है। तो चलिए अब इसको भी खोल लेते हैं।
अच्छा, एक और चीज़ का आपने ख़्याल करना है कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये 2 स्क्रू लंबे हैं और एक छोटा है। जैसे कि ये छोटा जो है ये इधर आगे लगा हुआ था और 2 पीछे लगे हुए थे। तो जो स्क्रू आपने जहाँ से खोलना है ये याद रखना है कि वो वहीं पे दोबारा से टाइट किया जाएगा। ये तीनों स्क्रू खोलने के बाद हम इस वेट को जो है यहाँ से साइड पे रख देते हैं। अब दोस्तों आपके सामने इस्त्री का जो पूरा सर्किट है, जो पूरी इसकी असेंबली है, वो सामने आ जाएगी। और इसके अंदर अगर मैं आपको बताऊं तो आप ज़रा गौर से समझ लें कि ये किस तरह से काम करती है। सबसे पहले ये जो आपको चीज़ नज़र आ रही है, ये जो इसके अंदर ये एक उभरी हुई ये पाइप सा जो जा रहा है, इसके अंदर ये 2 वायर्स अगर आप थोड़ा सा इसको उसको गौर करें तो यहाँ पे देखें कि इन 2 टर्मिनल्स के ऊपर ये 2 पतरियाँ लगी हुई हैं और यहाँ से ये 2 वायर्स अंदर जा रही हैं। ये होता है दोस्तों इस्त्री का एलिमेंट, वो हीटिंग एलिमेंट जो कि गर्म होता है। जब आप इसको सप्लाई देते हैं तो ये गर्म होता है और गर्म होने के बाद इस्त्री की सोल प्लेट को गर्म करता है और गर्म होने के बाद आप कपड़ों को प्रेस करते हैं। तो जो इस्त्री को गर्म करने वाली असल चीज़ है, जो इसके अंदर नाइक्रोम का बना हुआ एलिमेंट है, वो इस पाइप के अंदर रखा हुआ है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये जो पतरियाँ नज़र आ रही हैं आपको, ये 2 पतरियाँ, ये कहलाती हैं थर्मोस्टेट। इस्त्री का थर्मोस्टेट जो कि इस्त्री के अंदर बड़ी जो है वो एक अहमियत की हामिल चीज़ समझी जाती है। तो अब दोस्तों आपको इसका फॉल्ट ट्रेस करने से पहले मैं आपको कुछ इसकी वर्किंग या ये कैसे काम करती है वो बता देता हूँ। इस इस्त्री के अंदर जो मेन चीज़ें हैं वो सिर्फ 2 हैं। एक तो ये इसका ये हीटिंग एलिमेंट जो कि इस इस्त्री को गर्म करता है, और दूसरा जो है वो इसके अंदर ये थर्मोस्टेट। ये जो 2 पतरियाँ आपको नज़र आ रही हैं ये इसका थर्मोस्टेट हैं और नॉर्मली हालत में ये दोनों ऐसे जुड़ी होती हैं। जब आप इसका ये जो लीवर है, ये जैसे कि इसके हैंडल के ऊपर आपको ये सिलेक्टर स्विच नज़र आता है, जब आप इसको यहाँ से ऑन करते हैं 1 पे जैसे ही लेके आते हैं तो उसके बाद ये जो पतरी है ये ऐसे नीचे आके इसके साथ जुड़ जाती है, टच हो जाती है। और जब ये जुड़ जाती है तो उसके बाद इस्त्री की लाइट ऑन हो जाती है। तो आपको यहाँ पर ये देखें 3 टर्मिनल नज़र आ रहे हैं। इनमें से जो सेंटर वाला टर्मिनल है इसके ऊपर आप लगाते हैं फेज़ वायर, यानी कि फेज़ जो है वो लाइव है वो आप इसके ऊपर लगाते हैं और लाइव इस पतरी से यहाँ से इस पतरी में आ जाता है, और न्यूट्रल जो है वो आप इस राइट साइड वाली पतरी के ऊपर लगा देते हैं। अब होता यूँ है कि जब फेज़ इस वायर में आता है, इस पतरी में आता है, तो ये ऐसे नॉर्मली हालत में ऐसे जुड़ी होती हैं, आपस में ऐसे टच कर रही होती हैं। तो जब यहाँ से ये जुड़ी होती है तो यहाँ से जो करंट है वो इस पतरी के ज़रिए नीचे वाली पतरी में चली जाती है और नीचे वाली पतरी से इस पतरी में आती है, और यहाँ से इस हीटिंग एलिमेंट को गर्म करती हुई करंट वापस आकर यहाँ से न्यूट्रल पाथ के ज़रिए अपना रास्ता मुकम्मल करती है और उसके बाद इस्त्री चलना शुरू हो जाती है। और इन 2 पतरियों के ऊपर आप जो है वो अपना जो इंडिकेशन लाइट है, जो बल्ब है, ये वाला बल्ब, इसको आप यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं, वो गर्म। तो इस इस्त्री के अंदर दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें फ़ॉल्ट ये है कि ये इस्त्री गर्म नहीं होती। तो उसके लिए हमें जो एलिमेंट है, जो इसका हीटिंग एलिमेंट है, इसको चेक करना होगा। और इसको चेक करने का तरीका ये है कि हमने इसकी कंटिन्यूटी चेक करनी है कि क्या ये सर्किट इसका अंदर से क्लोज़ है या फिर नहीं। और उसको चेक करने के लिए हम 2 चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, या तो सीरीज़ टेस्ट बोर्ड का या फिर मल्टीमीटर का। तो चलिए अब पहले सीरीज़ टेस्ट बोर्ड की मदद से यहाँ से इसको चेक कर लेते हैं। सीरीज़ टेस्ट लैंप या सीरीज़ टेस्ट बोर्ड की मदद से दोस्तों इसको चेक कैसे करना है कि ये देखें मैंने सीरीज़ टेस्ट बोर्ड लगा दिया है और इसकी सॉकेट के अंदर, यानी कि जो इसके ओपन टर्मिनल होते हैं उनके अंदर से ये 2 तारें जो हैं, ये 2 टर्मिनल, 2 प्रॉप्स आउट कर ली हैं। अब देखें दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताऊँ तो ये थर्मोस्टेट की 2 पतरियाँ हैं। बाद औक़ात यूँ होता है कि ये जो 2 इसकी टिप्स हैं, यानी कि ये 2 इसके ये जो टर्मिनल हैं, इनके अंदर कार्बन आ जाती है और कार्बन आने की वजह से जब ये टच होती हैं तो फिर भी इनमें से करंट जो है वो पास नहीं होता, और करंट पास ना होने की वजह से इस्त्री बिल्कुल ऑन नहीं होती। तो क्या इसके अंदर कार्बन आई हुई है या फिर नहीं आई हुई, इसको चेक करने के लिए हम इन दोनों का आपस में शॉर्ट सर्किट टेस्ट यानी कि कंटिन्यूटी जो तसलसल टेस्ट है वो करेंगे कि क्या इस पतरी से करंट इसमें जा रही है या फिर नहीं। उसके लिए मैं अगर आपको बताऊं तो ये देखें कि ये पतरी इस टर्मिनल के साथ जुड़ी हुई है और ये पतरी इस टर्मिनल के साथ जुड़ी हुई है। तो ये जो सीरीज टेस्ट लैंप की दोनों तारें हैं ये हम इसके ऊपर लगाएंगे, और इसको लगाने के बाद हम इसको ऐसे प्रेस करेंगे और इसको प्रेस करेंगे तो इस बल्ब को ऑन होना चाहिए। अगर ये बल्ब ऑन हो जाता है तो इसका मतलब है कि इसकी ये जो दोनों आपस में टर्मिनल हैं, जो टिप्स हैं, ये बिल्कुल ठीक हैं। तो चलिए अब लगाकर चेक कर लेते हैं। उसके लिए मैं इसकी एक वायर जो है वो यहाँ पे टच कर लेता हूँ और दूसरी वायर दूसरी पतरी के साथ लगा देता हूँ। अब दोस्तों आप देखेंगे कि जैसे ही मैं इस पतरी को ऐसे नीचे करूँगा तो उसके बाद ये लैंप जो है वो ऑन हो जाएगा। तो ये देखें मैं जैसे ही इसको प्रेस कर रहा हूँ तो उसके बाद ये लैंप जो है ये
گلو کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ پتریاں آپس میں دونوں بالکل اچھے سے کنیکٹ ہو رہی ہیں. ان کے یہ جو 2 ٹرمینل ہیں جو آپ کو یہاں پر نظر آ رہے ہیں یہ بالکل ایزیلی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹڈ ہیں. ان کے درمیان میں کوئی کاربن نہیں ہے، یعنی کہ اس استری کا جو تھرموسٹیٹ ہے وہ بالکل ٹھیک حالت میں ہے. اور اگر یہی چیز ہم سیریز ٹیسٹ بورڈ کے بجائے اس ڈیجیٹل ملٹی میٹر کے ذریعے چیک کرنا چاہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کا جو سلیکٹر سوئچ ہے یہ ہم نے اس کنٹینیوٹی والی پراپ کے اوپر رکھنا ہے. یہ ڈیجیٹل ملٹی میٹر کیا ہوتا ہے اور کیسے کام کرتا ہے اس کے اوپر میں بہت ہی ڈیٹیلڈ میں جو ہے وہ ڈیپتھ میں جا کے میں نے ویڈیو بنائی تھی. اس کے سارے فنکشنز کو ایکسپلین کیا تھا کہ یہ کتنے کا ہوتا ہے، کیا چیز ہوتی ہے، کیسے اس کو استعمال کرتے ہیں. اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اس ویڈیو کا لنک ہے، وہاں پر جا کے یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کی یہ جو دونوں پرابس ہیں ان کو ہم نے جو ہے وہ اس کے ساتھ ایسے ٹچ کرنا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کو ایسے پریس کرنا ہے. تو یہ دیکھیں میں اس کو پریس کرتا ہوں تو یہاں پر یہ آپ کو بیپ سنائی دے رہی ہے. یہاں پر ریڈنگ بھی جو ہے وہ 0 آ رہی ہے. تو اگر یہ بیپ سنائی دے آپ کو تو سمجھیں کہ کنٹینیوٹی ٹھیک ہے، سرکٹ ٹھیک ہے. اگر بیپ سنائی نہ دے 1 لکھا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ اندر سے جو ہے وہ بالکل اوپن ہے. دوستو دوسری چیز جو ہم نے چیک کرنی ہے وہ چیک کرنی ہے اس کا ہیٹنگ ایلیمنٹ، یعنی کہ جو اس کا ہیٹنگ ایلیمنٹ ہے کیا یہ اندر سے بالکل ٹھیک ہے یا پھر نہیں. تو اس کی یہ دیکھیں یہ 2 ٹرمینل ہیں، ایک یہ ٹرمینل ہے اس کا جو اس پتری کے ساتھ لگا ہوا ہے اور دوسرا ٹرمینل اس پتری کے ساتھ. جو سائڈوں والی 2 پتریاں ہیں یہ اس کے ہیٹنگ ایلیمنٹ کی کوائل کے ٹرمینل ہیں. ان کے اوپر ہم اب سیریز ٹیسٹ بورڈ کی مدد سے چیک کریں گے کہ کیا یہ اندر سے بالکل ٹھیک ہے یا پھر اوپن ہے. اور اس کے بعد ہم نے ایک جو ٹرمینل ہے اس کا یہاں پہ لگا دینا ہے اور دوسرا میں یہاں پہ لگاؤں گا. جیسے ہی میں یہ ٹرمینل لگاؤں گا اگر یہ ہیٹنگ ایلیمنٹ اندر سے بالکل ٹھیک ہوا تو پھر یہ لائٹ آن ہو جائے گی، اور اگر یہ ٹھیک نہ ہوا، خراب ہوا، تو پھر یہ لائٹ آف ہی رہے گی، آن نہیں ہوگی. تو چلیے اس کو لگا کے دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں میں نے یہاں پر جیسے ہی لگایا ہے تو اس کے بعد یہ لائٹ آن نہیں ہو رہی. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو ہیٹنگ ایلیمنٹ ہے یہ اندر سے خراب ہو چکا ہے، اندر سے اوپن ہو چکا ہے، اور اب یہ ہیٹنگ ایلیمنٹ جو ہے یہ چینج ہوگا. اب چونکہ ہیٹنگ ایلیمنٹ خراب ہو چکا ہے دوستو، جو استری کو گرم کرنے والی بیسک چیز ہے، تو اسی وجہ سے یہ استری گرم نہیں ہو رہی تھی. لائٹ اس کی جل رہی تھی لیکن یہ گرم نہیں ہو رہی تھی کیونکہ اس کا جو گرم کرنے والا آلہ ہے، جو اس کا بیسک پرزہ ہے، ہیٹنگ ایلیمنٹ جو کوائل ہے، وہ اندر سے اوپن ہو چکی ہے، خراب ہو چکی ہے، اور اب اس کو ریپلیس کرنے کی ضرورت. اور بالکل ایسے ہی اگر ہم اس کا ہیٹنگ ایلیمنٹ بھی جو ہے وہ اس ملٹی میٹر کے ذریعے چیک کرنا چاہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ یوں اس کو لگائیں گے تو اگر یہ اندر سے بالکل ٹھیک ہوا تو یہاں پر 0 آئے گا، بیپ بجے گی، بزر بجے گی. اگر ٹھیک نہ ہوا تو 1 لکھا آئے گا. تو یہ دیکھیں میں اس کو یہ ٹچ کر رہا ہوں تو یہ شو کر رہا ہے کہ یہ استری کا جو ایلیمنٹ ہے یہ اندر سے بالکل اوپن ہو چکا ہے، یہ خراب ہو چکا ہے. اب اگلی چیز جو کہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، جو اس طرح کی استریاں آ رہی ہیں آج کل، یہ نیشنل میں بھی آ رہی ہیں، ویکو یا جتنی بھی یہ کمپنیز ہیں، ان سب میں جو ہیٹنگ ایلیمنٹ ہے، یہ جو اس کی کوائل ہے، یہ اس سول پلیٹ کے اندر ہی جو ہے انہوں نے مرج کی ہوئی ہے، اس کے اندر ہی اس کو لگایا ہوا ہے. تو اب یہ ہیٹنگ ایلیمنٹ یہاں سے باہر نہیں نکل سکتا، بلکہ اس کو ٹھیک کرنے کا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ کو یہ جو پوری سول پلیٹ ہے اس کی یہ علیحدہ سے پرچیز کرنی پڑے گی. اور اس کا ریٹ مجھے اندازہ تو نہیں ہے، لیکن آئی ہوپ کہ یہ 150 سے 200 کے درمیان میں اس کا ریٹ ہوگا. تو جب اس کا ہیٹنگ ایلیمنٹ خراب ہو جائے تو پھر آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے، بلکہ آپ اس کو پوری جو آپ کی سولر پلیٹ ہے، یہ جو اس کی سول پلیٹ ہے، اس کو تبدیل کرنا پڑتا ہے. اور اس کو تبدیل کرنے کے لیے آپ کو صرف 2 سکرو کھولنے ہوں گے، ایک یہ سکرو اور ایک یہ سکرو. یہ 2 سکرو کھولیں گے تو اس کا یہ جو پورا تھرموسٹیٹ ہے، جو پتریوں کا یہ جو کمبینیشن ہے، یہ باہر آ جائے گا. اور اس کے بعد جو دوسری آپ پلیٹ لائیں گے اس میں جو ہے وہ آپ اسی پوزیشن کے اوپر اس کو رکھ کے جو ہے وہ ٹائٹ کر دیں گے. اس کے بعد آپ کی استری جو ہے وہ بالکل ریڈی ہو جائے گی، ٹھیک ہو جائے گی. تو ابھی چونکہ میرے پاس نئی سول پلیٹ تو نہیں ہے تو میں یہ نئی پرچیز کروں گا اور اس کے بعد اس میں لگا دوں گا. لیکن میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جب اس کا ہیٹنگ ایلیمنٹ خراب ہو جائے تو پھر آپ کو یہ سول پلیٹ پوری تبدیل کرنی پڑتی ہے. اس کے علاوہ جو اس میں دوسرے فالٹ ہیں دوستو، جیسے کہ استری بالکل آن ہی نہیں ہو رہی، یعنی کہ آپ نے اس کا ایلیمنٹ چیک کر لیا، وہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی استری آن نہیں ہوتی. اس کے اوپر میں انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے وہ ویڈیو بناؤں گا. اور اس کے علاوہ اس میں جتنے بھی قسم کے، جیسے میں آپ کو بتاؤں یہ ایک سکرو ہے، اس کا کیا فنکشن ہوتا ہے، یہ کس کام کے لیے ہوتا ہے، میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بالکل ڈیٹیل میں ایکسپلین کروں گا. تو آج جو ویڈیو تھی یہ تو تھی اس بارے میں کہ جب آپ کی استری آن ہو، یعنی کہ اس کی لائٹ آن ہو لیکن وہ گرم نہ ہو، اس فالٹ کے اوپر تھی. تو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ اس کے باقی فالٹس کے اوپر میں بناؤں گا، تو آپ وہ ویڈیوز بھی ضرور دیکھیے گا. تو اس کو دوبارہ بند کرنے کا طریقہ کار بالکل ویسے ہی ہے جیسے ہم نے اس کو کھولا تھا، کہ ہم نے سارے سٹیپس جو ہیں وہ ریورس میں فالو کرنے ہیں. یعنی کہ سب سے پہلے جو ہے ہم نے اس کا یہ ویٹ ہے یہ اس کے اوپر ایسے سیٹ کر لینا ہے.
اور اس ویٹ کو ٹائٹ کرنے کے بعد ہمیں یہ لیور جو ہے اس کی یہ والی جو چھوٹی والی سائڈ ہے یہ اس کے اندر ایسے لگا دینی ہے، اور اس کے بعد اس کا یہ جو سٹیل والا ڈھکنا تھا، اس میں آپ کو یہ دو سوراخ نظر آئیں گے، ایک یہ بڑا والا اور ایک چھوٹا والا۔ اس میں آپ نے بڑے والے سوراخ کے اندر اس لیور کو اس طرح سے گزارنا ہے، اور اس کے بعد یہاں سے بالکل برابر کر کے اس کو سیٹ کر دینا ہے۔ اتنا کرنے کے بعد دوستو اب ہم نے اگلا کام یہ کرنا ہے کہ اس کا جو ہینڈل ہے اس کو پراپر طریقے سے جو ہے اس کے اوپر فٹ کرنا ہے، اور اس میں جو چیز دھیان کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اس لیور کو ہم نے یہ جو سوراخ ہے جو اس سلیکٹر سوئچ کے بالکل نیچے بنا ہوا ہے اس کے اندر لگانا ہوتا ہے، گزارنا ہوتا ہے۔ اس کو آپ نے بڑے احتیاط سے دھیان سے جو ہے وہ یہاں سے بالکل صحیح سے لگا دینا ہے، اور اس کے بعد یہاں سے ہم ان دو سکریوز کو بھی ٹائٹ کر لیتے ہیں۔ ان سکریوز کو ٹائٹ کر لینے کے بعد دوستو اب میں آپ کو بتاتا ہوں اس کے کنیکشنز کے بارے میں۔ تو موسٹلی استریوں میں جیسے نیشنل اور اس طرح کی استریاں ہیں ان میں عموماً جو فیز اور نیوٹرل ہیں وہ ان سائڈ والے دو ٹرمینلز کے اوپر لگتے ہیں، لیکن یہ جو ویکو کی اس طرح کی استریاں ہیں ان کے اندر جو فیز اور نیوٹرل ہیں وہ ان دو ٹرمینلز کے اوپر لگتے ہیں، جو ایک سینٹر والا اور ایک رائٹ سائڈ والا، اور جو بلب ہے وہ ان دو اطراف والے جو سائڈر ٹرمینلز ہیں ان کے اوپر لگ جاتا ہے۔ تو چلیے میں آپ کو لگا کے دکھاتا ہوں۔ اس کے لیے یہ ہے کہ ہم نے ان دونوں میں سے ایک وائر جو ہے، جیسے فار ایگزامپل یہ فیز ہے، اس کے ساتھ اس انڈیکیشن لائٹ کا ایک ٹرمینل اٹیچ کر کے موسٹ رائٹ جو ہے اس کا ٹرمینل یہ والا اس کے اوپر ٹائٹ کر دینا ہے۔ یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس کی ایک وائر اور یہاں سے انڈیکیشن لائٹ کی ایک وائر جو ہے وہ اس ٹرمینل کے اوپر لگا دی ہے۔ اب یہ جو اس کی دوسری وائر ہے، یہ جو نیوٹرل وائر ہے، یہ اس کے سینٹر والے ٹرمینل کے اوپر جو ہے وہ اس طرح سے ٹائٹ ہو جائے گی، اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ اس کو ٹائٹ کرتے وقت یہ خیال کرنا ہے کہ ان دونوں کا آپس میں جو ڈسٹنس ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہو تاکہ سپارکنگ نہ ہو سکے۔ یہ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس کو یہاں پر یہ ٹائٹ کر دیا ہے۔ اب یہ جو انڈیکیشن لائٹ کا دوسرا ٹرمینل ہے یہ والا، یہ ہم اس والے ٹرمینل کے اوپر ٹائٹ کر دیں گے۔ ایک بار آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ والے جو کنیکشن ہیں یہ صرف ان ویکو کی استریوں میں ہوتے ہیں، جو اس طرح کی ویکو کی استریاں ہوتی ہیں، اور جو نیشنل کی استریاں ہوتی ہیں یا پھر وہ پیناسونک کی، ان کے اندر یہ جو ان کنیکشنز کی ترتیب ہے وہ الگ بھی ہو سکتی ہے، اور وہ ڈیپینڈ کرتا ہے استری کے اوپر۔ ویسے بہتر طریقہ یہ ہے کہ جب بھی آپ استری کو کھولیں تو آپ اس کے پیچھے جو ہے اس پورشن کی ایک سنیپ لے لیں، ایک تصویر لے لیں، تاکہ آپ کو